नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम बुज़ुर्ग और दोस्तों, अज़ीज़ भाइयों, अल्हम्दुलिल्लाह आप हज़रात के सामने तज़किरतुल औलिया दे उन्वान उत्ते गुफ्तगू हो रही है और इसको पहली मजलिस के अंदर इमामुल औलिया हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह दे हालात ज़िंदगी, आप दा बचपन दा तज़किरा, आप रहमतुल्लाह अलैह दी जवानी दा तज़किरा हो चुका है। तो अज दी मजलिस के अंदर भी हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह दी ज़िंदगी दे कुछ वाक़यात बयान किते हुए सन। हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह ताला ने बहुत आला सिफ़ात दे नाल नवाजा है, बहुत आला सिफ़ात दे मालिकन। उन्हां दे अंदर एक बेहतरीन सिफत यह है कि वो बहुत कोशिश करते हैं कि जिस बंदे दा भी उन्हां दे नाल वास्ता पवे वो उसका दिल खुश करने की कोशिश करें कि मेरी तरफ को लो किसी मुसलमान को कोई तकलीफ़ न पहुँचे, बल्कि मेरे नाल वास्ता पवे तो हर मुसलमान को खुशी पहुँचे और उसको सुकून और इत्मीनान पहुँचे। तो एक मरतबा हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह एक काफ़िले के साथ हज बैतुल्लाह के इरादे नाल सफ़र फरमा रहे हैं। एक मकाम के उत्ते पहुँचे, डेरा लाया, देखा कि एक छोटी बच्ची शहर को बाहर निकली है और उसने एक मुर्दा परिंदा उठाया, जरा मुर्दार परिंदा पड़ा है, एक मुर्दा परिंदा उठाया और चल पड़ी। हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह को हैरत हुई, ये छोटी बच्ची ये मुर्दा परिंदा उठा के क्यों जा रही है, शायद खाना चाहती है इसको या क्या प्रोग्राम है इसका। तो अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह बहुत ही रहम दिल बंदे हैं, तो जल्दी जल्दी पहुँच गए और उस बच्ची को पूछा कि बेटी ये मुर्दा जानवर, मुर्दा परिंदा क्यों उठा के जा रहे हैं। तो उस बच्ची दे अखियां दे विचों आंसू आ गए। उसने अर्ज़ की थी कि बड़े मियाँ मैं एक यतीम बच्ची हाँ, सारे घर के अंदर कई दिन को फाका है, खावन की कोई चीज़ मौजूद नहीं है। अब अम्मी जान ने हुक्म किया है कि जेरी चीज़ें मिले जाके ले आओ, अगर कोई मुर्दा परिंदा ही मिल वजे तो ले आओ, वो खा लो चाके सारी जान बच वजे। इतना तो सारे वास्ते जायज़ है कि जान बचावनी फ़र्ज़ है। इसलिए मैं ये मुर्दा परिंदा लेके जा रही हाँ कि इसको असा फिर जना साफ़ करके तो इसको पका के ऐसा खासूँ ताकि सारी जान बच। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह दी अखियां चो आंसू आ गए और ख़ादिम को बुलाया और इरशाद फरमाया कि देखो जिस जगह ते असा मौजूद है, अगर वापस घर की तरफ चले वञो तो कितना ख़र्चा ज़रूरत है। उन्होंने अर्ज़ की थी 20 दिरहम खर्च हो वैसे। आपने फरमाया मेरे थैले दे विचों 20 दिरहम रख लो, बाकी जितना खर्चा है ना इस बच्ची के हवाले कर दो। जितना आखिर हज़रत हज ते जा रहे हैं बहुत खर्च करते हैं अपने उत्ते साथियों के उत्ते, तो बहुत सारे पैसे हैं, बहुत बड़ा थैला आई भरा होया, लेकिन 20 दिरहम निकाल लिए कि असी वापस घर पहुँच वजो इतना खर्चा होए, बाकी सारे दे सारा दिरहमां दा थैला उस बच्ची के हवाले कर दिता और फरमाया कि ये मुर्दा जानवर ना ले जाओ, पैसे ले जाओ और तुसा जो है ना अपनी ज़रूरियात पूरी करो। भी खादिम ने अर्ज़ की हज़रत तुसा तो हज ते जा रहे हो। उन्हें फरमाया इंशाअल्लाह साड़ा यो हज है, साड़ा हज कबूल है, नफली हज है हज़रत दा, हर साल हज ते तशरीफ़ ले मैंने बार बार तशरीफ़ ले गए। लेकिन फरमाया कि ये मेरा नफली हज है, मैं हज ते जा रही हाँ। एक ऐसा घराना है, इतने भूखे हैं, इतने प्यासे हैं, इतने नादार हैं कि वो एक हराम और मुर्दार परिंदे खावन ते मजबूर हो गए। तो मेरे वास्ते मुनासिब नहीं है कि मैं अगे चला, बस मेरी यह हज है कि मैं इन्हां दी इमदाद कर रहा हूँ।
ایک رحم دلی دی بات ہے، ہمدردی دی اللہ دی مخلوق دے نال رحم کرنا، اس جذبہ ہونا ایک بہت اعلیٰ صفت ہے یہ اللہ تعالیٰ نے عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کو عطا فرمائی ہے۔ تو بعض عبادات فرض ہونی ہیں، بعض عبادات نفلی ہونی ہیں، لیکن کچھ حقوق العباد ایسے ہونے ہیں کہ انہاں دی اہمیت نفلی عبادات کو زیادہ ہوندی۔ ایک نفلی عبادات ہیں ان دے بڑا اجر ہے، ثواب ہے کہ ایک پڑوسی ہے، رشتہ دار ہے، یا اتنا غریب ہے کہ اندر تے فاقہ ہے، اتنا سخت مریض ہے، اندی جان خطرے چھے، اندے علاج کرنے دے پیسے کوئی نہیں، تو نفلی اعمال دے تے خرچ کرنے کو بہتر ہے کچھ ضرورت مند تے خرچ کیتے جاوے۔ اور حضرت رحمت اللہ علیہ کئی بار حج دے تے تشریف لے گئے اور بہت ہی عجیب و غریب واقعات پیش آئے۔ عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ دا طریقہ کار یہ ہے کہ جب حج دا سفر شروع فرمانے ہیں، دوسرے ساتھی بھی نال ہونے ہیں، تو بعض ساتھی انہاں دے پاس جیرے پیسے ہونے ہیں وہ حضرت دی خدمت پیش کر دیا کہ امانتاً اپنے پاس رکھ لو، ساکو جب ضرورت ہو سی تو تارے کو لے لیس۔ تو حضرت جی اس دی مقدار بھی نوٹ کر لینے ہیں اور انہاں دا نام پتہ بھی نوٹ کر لینے ہیں اور پھر انہاں کو اپنے تھیلے دے اندر پا لینے۔ حج دا سفر لمبا سفر ہوندا ہے تو بہت وقت لگتا ہے۔ سفر دے دوران ساتھی آ کے پیسے منگنے ہیں، جی سا کو آج اتنے پیسے ضرورت ہیں، حضرت پیسے نکال کے دے دیں دے۔ دوسرے دن آ گئے جی اتنے پیسے ضرورت ہیں، نکال کے دے دیتے۔ پھر اتنے پہنچ گئے، پھر ساتھی پوچھتے ہیں حضرت جی کو سارے پیسے بچے ہیں یا ختم ہو گئے؟ حضرت فرمانے پیسے ڈھیر ہیں، تو سا خرچ کرو، وہ پیسے حضرت تھوڑے رانے خرچ کیتے جاؤ۔ وہ پھر خرچ کرنا شروع کر دینے ہیں، پھر پوچھتے ہیں جی پیسے باقی ہیں؟ حضرت فرمانے بہت پیسے باقی ہیں، تھوڑے خرچ کیتی جاؤ۔ پھر خرچ کر دیں، پھر جلے واپس تشریف لے آنے ہیں تو پوچھتے ہیں جی ساڑا کوئی حساب کتاب ود گئے یا گھٹ گئے یا بچ گئے؟ تو حضرت جی رحمت اللہ علیہ فرمانے ہیں اپنے خادم کو کہ تھیلا لے آؤ، تھیلا لے آؤ۔ اس دے وچوں دیکھ دیں کہ انہوں نے یہ تھیلے دے اندر جتنے پیسے جمع کرائے سارے سالم موجود ہونے ہیں، نہ پتہ لکھو ہیں۔ حضرت سارا کو اپنے اپنے وہ پیسوں دے تھیلے واپس کر دینے ہیں۔ وہ بندے حیران ہونے ہیں کہ حضرت یہ کیا کیتا ہے تساں؟ حضرت فرمائے میں اپنا خرچ بھی خود برداشت کیتا اور سارے ساتھیاں دے حج دے اخراجات بذات خود برداشت کیتا میں۔ تو پھر انہوں نے عرض کی حضرت پھر پہلے تساں سا کو کیوں نہیں دسا؟ پہلے دسا دیں دے بھی میں خرچ کرنا ہے۔ حضرت فرمائے اگر میں پہلے دسا دیندہ تو تساں اتنے خرچ نہ کریں دے جتنے ہون کیتے ہیں۔ کیسی دریا دلی ہے، وسعت ظرف ہے، چاہنن کہ میرا پیسہ ہوئے اللہ دے نام ہوتے زیادہ تو زیادہ خرچ ہوئے۔ ایسے عظیم لوگ گزرے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ایسی اعلیٰ صفات عطا فرمائیں حضرت عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ کو۔ تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ساکو بھی ایسی صفات نصیب فرمائے، اللہ دی مخلوق نال ہمدردی کرن دی توفیق عطا فرماوے، خدمت خلق دی توفیق عطا فرماوے، اپنے ساتھیاں دے نال رفیق سفر دے نال حسن سلوک کرن دی، اکرام کرن دی توفیق عطا فرماوے۔ اور جڑا بندہ اللہ دی رضا واسطے اللہ دی مخلوق دے تے رحم کر دے نا اون تے رب رحم فرمائندا، اللہ دی مدد دے نال شامل حال ہوئے۔ تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ساکوں ایسے حضرات دے نقش قدم تے چلن دی توفیق عطا فرمائیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔